बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी खबरें चल रही हैं, हेडलाइंस आ रही हैं कि सदर मुमलिकत बड़ा खड़ाक करने वाले हैं। उस पर आखिर में बात करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान का आज जमानत का केस लगा हुआ था साइफर के मामले में। जज साहब भी आज गलती से अदालत में आ गए थे, तो एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि कुछ तो कार्रवाई होगी, लेकिन आज फिर अगली तारीख दे दी गई है। अब 14 सितंबर को दोबारा ये केस सुना जाएगा। मुख्तलिफ टेक्निकलिटीज को बुनियाद बना के ये हरकत की गई है। इसमें से इमरान खान की वकला की टीम के एक वकील ने कहा, डॉक्यूमेंट होता है जो फिल करके दिया जाता है, उसमें बताया जाता है कि ये बेल की कितने नंबर अपील आपने की है या पटिशन की हुई है। तो इसमें लिखा हुआ है, कोई टेक्निकलिटी ढूंढी गई है इसी तरह की कि आपने ये चीज सही तरीके से नहीं लिखी हुई, या ये गलत है, या इस तरह है, और इसको कहा गया कि दुरुस्त करें और 14 तारीख को वापस आए। अब एक बंदा कन्विक्टेड नहीं है इस केस में, सिर्फ एक मुलजिम है, इल्जाम लगा है और उसकी गिरफ्तारी है। पुलिस को रिमांड भी नहीं दिया गया, ये जुडिशल रिमांड है। समझ नहीं आ रही कि इसमें फैसला करने में क्या मसला है, लेकिन क्योंकि कुछ ताकतवर लोग इमरान खान को यह दिखाना चाहते हैं कि अगर हम रहम नहीं करेंगे तो तुम पे कोई रहम नहीं करेगा। और अल्लाह माफ करे, कभी कभी तो एहसास होता है कि ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस रब का तुम नाम लेते हो, जिस कलमे की तुम बात करते हो और कहते हो कि मैं अपने रब पे यकीन करता हूँ, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहते हो, पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगाते हो, वो रब भी तुम्हें नहीं बचा सकता। नाउज़ुबिल्लाह। मुझे लगता है इनके दावे इस हद तक पहुंच चुके हैं जिस तरह की इस टाइम बेशर्मी चल रही है। नाज़रीन, एक और चीज आपको बताता चलूं कि अभी एक और NA 157 के उम्मीदवार एक बयान देते हैं, तहरीरी बयान, और उसमें कहते हैं कि मैं मजम्मत करता हूं 9 मई की, और मैं सियासत से गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए किनारा कशी इख्तियार कर रहा हूं। गौर कीजिएगा इस बात पे और ये याद रखिएगा कि एक एक हल्के से चुन के जब तक ये काम नहीं हो जाता, तमाम उम्मीदवार जो तहरीक इंसाफ के नंबर 1 प्रायोरिटी के हैं वो छोड़ नहीं जाते तब तक इलेक्शन नहीं होंगे। तो लोग जो छुपे हुए भी हैं, गायब हैं या काबू नहीं आ रहे, नहीं मान रहे, इलेक्शन नहीं होंगे, इसको भूल जाएं। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर 272 सीटें हैं ना, खासतौर पर पंजाब में अगर 142 सीटें हैं, फॉर एग्जांपल 142 की 142 भी अगर नेशनल असेंबली और जितनी भी प्रोविंशियल असेंबली के उम्मीदवार हैं वो सारे छोड़ने का ऐलान नहीं करेंगे ना, 1 टू ऑल, तब तक इलेक्शन नहीं होंगे। इस हद तक जुल्म और जबर किया जाएगा। देखते हैं कि कितना स्टैंड लिया जा सकता है और ये सब कुछ कितना सस्टेनेबल है जो अभी किया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन का नतीजा नहीं जारी किया जा रहा था, फिर अवाम धरना दे के बैठ गए और बाजू पूरा दे के नतीजा जारी करवाया गया, लेकिन ये प्रोविजनल रिजल्ट इलेक्शन कमीशन ने RO ऑफिस से जारी किया। इसमें तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार खुर्शीद खान जीत गए, लेकिन इसके बाद अवामी रद्द अमल आया कि देखो अवाम ने पूरा बाजू दे के नतीजा निकलवा ही लिया है। फिर अपनी ताकत दिखाने का कुछ लोगों को फिर से खुमार चढ़ा और एक बार फिर RO को डंडा दिया गया और उसके बाद उसने नतीजा रोक दिया कि जी को इलेक्शन एक्ट की खिलाफ वर्जी हुई है जिसकी वजह से नतीजा रोका जा रहा है। तो ये सिस्टम नंगा कर दिया है पूरी तरह से इमरान खान ने, और हर रोज इसको नए नए कवानीन और दोबारा आइन तोड़ना पड़ रहा है इमरान खान को काउंटर करने के लिए। अभी भी इलेक्शन से पहले इस कदर जुल्म और जबर हो रहा है कि सब तहरीक इंसाफ जब तक छोड़ेंगे नहीं, इलेक्शन ही नहीं करवाएंगे। वो फिर बेशक 10 साल ना छोड़ें तब तक भी इलेक्शन नहीं होंगे। और इमरान खान को मैं बार बार आपको कहता हूं, किसी अदालत से रिलीफ नहीं मिलेगा। इमरान खान को रिलीफ तब मिलेगा जब मईशत इन्हें लिटा देगी, इनकी नाअहली की वजह से बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुकी है जो मईशत, वो काबू से बिल्कुल बाहर हो जाएगी, या अनप्रेसिडेंटेड अवामी रद्द अमल होगा। इन दो चीज़ों के अलावा इमरान खान को किसी किस्म का रिलीफ मिलता कम अज़ कम मुझे नज़र नहीं आ रहा। सदर मुमलिकत की थोड़ी सी बात कर दूं, फिर बंदयाल पे आते हैं। आज सदर मुमलिकत ने मजीद मुलाकातें की हैं, मजीद मुशावरत की है, वजीर कानून से भी मुशावरत की है, तो वो मुख्तलिफ अहदेदारों से मुशावरत कर चुके हैं, करते रहे हैं। और अब खबरें चल रही हैं मीडिया पे कि सदर मुमलिकत हो सकता है इलेक्शन की तारीख दे दें, और एक बयानिया बनाया जा रहा है कि सदर मुमलिकत हालात को मजीद ख़राब करेंगे अगर इलेक्शन की तारीख देंगे। मुल्क में मजीद सियासी अदम इस्तेहकाम आएगा अगर वो तारीख देंगे। ये इस मुल्क का आलमिया चेक करें कि कहा जा रहा है कि इस मुल्क में अब एक नया आइन बन गया है और उसका नाम है SIFC। ये एक नया आइन है इस मुल्क का, ये बाकायदा कहा जा रहा है टाउटों के जरिए, और कहा जा रहा है कि सदर ने अगर जो 73 का आइन था उसके मुताबिक तारीख दी तो मुल्क में अदम इस्तेहकाम हो जाएगा। यानी जो असल आइन है
وہ عدم استحکام کا باعث ہے نیا آئین جو SIFC کے نام سے آیا ہے صرف وہ استحکام لا سکتا ہے۔ یہ اس ملک کا المیہ ہے۔ چلیں سیاستدانوں کی سمجھ آتی ہے، طاقتوروں کی بھی سمجھ آتی ہے۔ صحافت اتنا کبھی نہیں گری تھی جتنا اب گر گئی ہے۔ 73 کے آئین کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے طاقتوروں کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ ہمارے ملک کے 90% سے زیادہ لوگ صرف چند یوٹیوبرز رہ گئے ہیں جو اب تک حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں، جو آئین کی بات کر رہے ہیں، جو قانون کی بات کر رہے ہیں۔ باقی سب لیٹ گئے ہیں۔ پورا میڈیا آپ کو یک زبان بولتا نظر آ رہا ہے کہ صدر صاحب تاریخ نہ دینا۔ یہ کب ہوتا تھا آپ مجھے بتائیں؟ صرف بادشاہوں کے، ظالم جابر بادشاہوں کے دربار میں اس طرح سے درباری یہ حرکتیں کرتے تھے جو اب ہو رہا ہے۔ یہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ ملک ایسے نہیں چل سکتے۔ خوف کی فضا قائم کر کے ممالک کو چلایا نہیں جا سکتا۔ چند لوگوں کی خواہشات کے اوپر ملک نہیں چلا کرتے۔ اسی لیے جمہوریت کامیاب ہوئی ہے کہ وہاں پہ زیادہ عوام کا ان پٹ لیا جاتا ہے، عوام کی مرضی سے پالیسیز بنائی جاتی ہیں۔ جو عوام کے خلاف جاتا ہے وہ نیکسٹ الیکشن میں آؤٹ ہو جاتا ہے۔ وہ نظام کامیاب ہو گئے ہیں جہاں یہ چلا ہے۔ پاکستان اسی نظام کو بہتر کر سکتا ہے، امپروو کر سکتا ہے۔ اس میں امپروومنٹ کی بہت زیادہ گنجائش ہے۔ ہمیں اپنے معروضی حالات کے مطابق اس کو امپروو کرنا چاہیے، لیکن آئین میں جب تک ہم جو درج کر دیا ہے نا اس پر ملک نہیں چلائیں گے، کوئی مستقبل نہیں ہے اس ملک کا۔ ہاں غلطیاں اس میں ہو سکتی ہیں۔ میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ 73 کا آئین طاقتور کو بچاتا ہے، کمزور کی بچاتا ہے، لیکن ہمیں اس میں بہتری کی تو کوشش کرنی چاہیے، لیکن اس کے مطابق ہی ملک نے چلنا ہے تو آگے بڑھنا ہے۔ عمر عطا بندیال صاحب اب صرف 5 دن کے مہمان رہ گئے ہیں اس کرسی پر۔ اس شخص نے آتے ہی فروری 2022 میں پاکستان کے خلاف ہونے والی سب سے بڑی سازش میں سب سے بڑا کردار ادا کیا ہے جو سامنے نظر آتا ہے، اور اس کے بعد 16-17 ماہ پاکستانیوں پہ جو اندھا ظلم کیا گیا، یہ بندہ آنکھیں، ناک، کان سب کچھ بند کر کے بیٹھا رہا، لٹرلی گنگا، بہرا اور اندھا ہو کے بیٹھا رہا۔ اس شخص کے لیے پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں میں کسی کے دل میں بھی عزت نہیں ہوگی اس شخص کے لیے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ منافقت کرنے کی جب پوری کوشش کی گئی کہ ادھر بھی کھیلوں ادھر بھی کھیلوں، دونوں سائیڈز پہ کھیل کے سب کو خوش رکھنے کی کوشش کروں، تو ناکامی یہ ہوئی کہ گالیاں دونوں سائیڈ سے پڑ رہی ہیں۔ اب اپنا قاضی آنے والا ہے اور اپنا قاضی کم از کم منافقت نہیں کرے گا۔ وہ جس سائیڈ پہ کھڑا ہے کھل کے اس سائیڈ پہ کھیلے گا، کھل کے ظلم کا ساتھ دے گا، کھل کے آئین شکنی کا ساتھ دے گا۔ لیکن میں ایک یہاں پہ توجہ دلانا چاہتا ہوں قاضی کی، یا قاضی کے جتنے دوست ہیں ان میں سے اگر کوئی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو قاضی کو ضرور میرا پیغام پہنچا دے۔ قاضی پاکستان کی 76 سال کی تاریخ میں ایسا پہلا چیف جسٹس آنے جا رہا ہے جس کو اللہ نے ایک ایسا سنہری موقع دیا ہے کہ اگر وہ چاہے، وہ یہ رستہ چنے تو وہ قوم کا ہیرو بن سکتا ہے، قوم کو اس جبر سے نجات دلانے والا نجات دہندہ بن سکتا ہے، پاکستانی قوم کا عدلیہ پہ جو اعتبار ختم ہوا ہے وہ بحال کرنے کا باعث ہو سکتا ہے، عدلیہ کی عزت بحالی کا استعارہ بن سکتا ہے، طاقتور کے سامنے سٹینڈ لینے والا، ڈٹ جانے والا ایک ایسا کردار بن کے سامنے آ سکتا ہے جو پاکستان کے 76 سالوں میں پہلے کبھی کسی نے نہ کیا ہو، اور نہ ایسا کوئی کردار سامنے آیا ہو۔ لیکن قرائن یہ بتاتے ہیں کہ بدلے کی آگ اس ساری اپرچونٹی کو پیچھے پھینک دے گی اور بدلہ غالب آئے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ قاضی ظلم اور جبر میں بے پناہ اضافہ کروائے گا، اسی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے گا بلکہ مزید سہولت کاری کرے گا۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ جو میں نے یہ بات کی ہے یہ غلط ثابت ہو اور قاضی قوم کا ہیرو بننے کے اقدامات کرے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔